अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे परवरदिगार, मेरा सीना कुशादा कर दे और मेरे काम को मुझ पर आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरह को सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल बकरा आयत नंबर 270 से 271। इन आयात में आज हम देखेंगे कि नफ्स के शर से बचने का तरीका क्या है। आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल कुरान स्पिरिट कनेक्ट को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी क्लिक कर दीजिएगा ताकि मेरी अपडेट्स के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा आयत नंबर 270। वमा अनफक़तुम, और जो तुम खर्च करोगे, मिन नफ़क़तिन, कोई खैरात, औ या नज़र तुम नज़र मानो, मिन नज़रिन, कोई नज़र, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला, यअलमु, उसे जानता है, वमा, और नहीं, लिज़्ज़ालिमीना, ज़ालिमों के लिए, मिन अंसार, कोई मददगार। जो कुछ भी तुम अल्लाह की राह में खर्च करो या कोई नज़र मानो तो अल्लाह ताला इसे खूब जानता है। और ज़ालिमों, अल्लाह ताला के हुक्म के खिलाफ खर्च करने वाले, यानी ज़ालिम अल्लाह ताला के हुक्म के खिलाफ खर्च करने वालों को कहा गया है और कहा गया कि इनका कोई मददगार नहीं। यहाँ पे नज़र ये है कि आदमी अपनी किसी मुराद के बर लाने पर कोई ऐसा नेक काम या सदका करने का अल्लाह ताला से अहद करे जो इसके ज़िम्मे फ़र्ज ना हो। अगर ये मुराद किसी हलाल और जायज़ काम के लिए हो और अल्लाह ताला से ही मांगी गई हो और इसके बर आने पर जो अमल करने का अहद आदमी ने किया है वो अल्लाह ताला ही के लिए हो, तो ऐसी नज़र का पूरा करना दुरुस्त और बाइसे अजर व सवाब है। अगर ये नज़र किसी नाजायज़ काम या गैर अल्लाह के लिए हो तो ऐसी नज़र का मानना भी कार मसीयत और इसका पूरा करना भी मुअज्जब अजाब है। ऐसी नज़र अगर कोई मान चुका है तो इसके इवज़ इस्तग़फ़ार करना चाहिए और वो काम नहीं करना चाहिए। अलावा इसके कि नज़र मानना शरई नुक्ता नज़र से कोई अच्छा काम नहीं। चुनाचे हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नज़र मानने से मना किया और फरमाया कि नज़र अल्लाह ताला की तकदीर को कुछ बदल नहीं सकती। इन तुबदू, अगर तुम ज़ाहिराना तौर पर या इलानिया तौर पर अस्सदाक़ाती, खैरात, फ़नी इम्मा, तो अच्छी बात ही या ये, व इन, और अगर, तो खुफूहा, तुम इनको छुपाओ, व तो उतूहा, और वो पहुँचाओ, अल-फुक़रा, तंग दस्तों को या गरीबों को, फ़हुवा, तो वो खैरुम, बेहतर है, लाकुम, तुम्हारे लिए, व युकफ़िरु, और दूर करेगा, अनकुम, तुमसे, मिन, से, सय्यातिकुम, तुम्हारे गुनाह, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, बिमा तामलून, जो कुछ तुम करते हो, खबीर, बाखबर है। अगर तुम अपने सदकात को जाहिर करो तो वो भी अच्छा है, लेकिन अगर खुफिया तौर पर फुकरा को दो तो ये तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर है। ऐसे सदकात तुमसे तुम्हारी बहुत सी बुराइयों को दूर कर देंगे और जो अमल भी तुम करते हो अल्लाह ताला इससे पूरी तरह बाखबर है। इस आयत में खुफिया सदकात की ज़्यादा फजीलत साबित हुई। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला ने ज़मीन को पैदा किया तो वो हिचकोले खाती थी। फिर अल्लाह ताला ने पहाड़ पैदा किए और कहा कि इसे ज़मीन को थामे रखो, चुनाचे वो ठहर गई। यानी ज़मीन का तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए अल्लाह ताला ने पहाड़ पैदा किए। तब फरिश्तों को पहाड़ों की मजबूती पर ताज्जुब हुआ और कहने लगे कि परवरदिगार, तेरी मखलूक में से कोई चीज़ पहाड़ से भी ज़्यादा मजबूत या सख्त है? फरमाया, हाँ, लोहा है। फरिश्ते कहने लगे,
اے ہمارے پروردگار کوئی چیز لوہے سے بھی زیادہ سخت ہے؟ فرمایا ہاں آگ ہے۔ پھر وہ کہنے لگے کوئی چیز آگ سے بھی زیادہ سخت ہے؟ فرمایا ہاں پانی ہے۔ وہ کہنے لگے کوئی چیز پانی سے بھی زیادہ سخت ہے؟ فرمایا ہاں ہوا ہے۔ پھر وہ کہنے لگے کوئی چیز ہوا سے بھی زیادہ سخت ہے؟ تو فرمایا ہاں وہ آدمی جو اس طرح صدقہ دے کہ دائیں ہاتھ سے دے تو بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن 7 قسم کے آدمیوں کو اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے گا، جس دن اس کے سائے کے علاوہ اور کہیں سایہ نہ ہوگا۔ ایک انصاف کرنے والا حاکم، دوسرا وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی عبادت میں گزاری، تیسرا وہ شخص جس کا دل مسجد سے لگا رہے، چوتھا وہ شخص جس نے اللہ تعالیٰ کی خاطر محبت کی، اللہ تعالیٰ کی خاطر ہی بیٹھے اور اللہ تعالیٰ کی خاطر ہی جدا ہوئے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر ہی اس نے کیا جو کیا اپنی زندگی میں۔ پانچواں وہ مرد یا ایسا شخص جسے کسی مرتبے والی حسین و جمیل عورت نے بدکاری کے لیے بلایا اور اس نے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں۔ چھٹا وہ شخص جس نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں یوں چھپ کر صدقہ دیا کہ دائیں ہاتھ نے دیا صدقہ اور بائیں ہاتھ کو اس کی کوئی خبر نہ ہوئی۔ ساتواں وہ شخص جس نے خلوت میں اللہ تعالیٰ کو یاد کیا اور اس کی آنکھیں بہہ نکلی۔ تاہم بعض علماء کہتے ہیں کہ فرضی صدقہ یعنی جو فرض ہوتے ہیں، زکوٰۃ، فطرانہ وغیرہ تو اعلانیہ ہی دینا چاہیے تاکہ دوسروں کو بھی ترغیب ہو، اور نفلی صدقہ بہرحال خفیہ دینا ہی بہتر ہے۔ اور یہ تو واضح بات ہے کہ چھپ کر نیکی کرنے سے انسان کی اپنی اصلاح نسبتاً زیادہ ہوتی ہے۔ نفس انسان کو دھوکے میں ڈال کر اسے یہ محسوس کرواتا ہے کہ انسان جو کر رہا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، یعنی اگر انسان کوئی نیک کام کر رہا ہے اور اس کا بھرپور دکھاوا بھی کر رہا ہے تو نفس اس کو یہی سمجھائے گا تم نے جو بھی کیا وہ ٹھیک ہے، اس سے تمہاری شہرت بڑھے گی، تمہاری عزت ہوگی، تمہارا وقار بلند ہوگا۔ اس طرح انسان کے کیے ہوئے نیک کام کا جو نیت ہوتی ہے، جو مقصد ہوتا ہے، وہ دکھاوا رہ جاتا ہے۔ اس نیک کام کے پیچھے جو رضائے الہی ہونی چاہیے وہ ختم ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کی جو رضا ہونی چاہیے نیک کام کے پیچھے وہ ختم ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے انسان اپنی اصلاح نہیں کر پاتا۔ یعنی کہ اگر انسان چھپ کر کوئی نیکی کرے گا تو بنسبت زیادہ اپنی اصلاح کر پائے گا، اپنے نفس پر قابو پا پائے گا۔ اگر وہ دکھاوا کہیں کرتا رہ جائے گا تو کسی بھی نیک کام کا مقصد صرف اپنا عزت و وقار بلند کرنا ہی رہ جائے گا، یہ مقصد نہیں ہوگا کہ میں نے صرف رضا الہی کے لیے کیا، کیونکہ جو کام انسان رضا الہی کے لیے کرتا ہے اس کا دکھاوا نہیں کرتا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے نفس پر قابو پانے اور ہر نیک کام صرف رضا الہی کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صدق اللہ العظیم۔